रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये बेन काम न्यूज़, मैं हूँ अदील मिर्जा। लिए चलते हैं आपको CMS लाहौर, जहाँ इस वक्त वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ के ज़ेर सदारत रमज़ान नेगबान प्रोग्राम के हवाले से एक इजलास मुनक्कद हो रहा है। इस इजलास में उन नादार ख़ानदानों के लिए जिनकी आमदन 60,000 50,000 रुपये से कम है, कम आमदनी वाले जो ख़ानदान हैं, उनके हवाले से रमज़ान के सिलसिले में एक नेगबान रमज़ान पैकेज मुकर्रर हुआ था। आपको याद ही है, गुज़श्ता बरस भी इस तरीके से जो गरीब ख़ानदान हैं उनमें राशन तकसीम किया गया था, उनमें कैश तकसीम किया गया था। इस दफ़ा कुछ मामलात बढ़ के हैं। इन नादार ख़ानदानों की रजिस्ट्रेशन कैसे हो सकती है, किस तरीके से उनको कैश मिलेगी, कितनी मिलेगी, और इसके अलावा पंजाब हुकूमत गरीब ख़ानदानों के लिए क्या करने जा रही है। इस इजलास में वो तमाम मंजूरी होने जा रही है। आइए देखते हैं कि इजलास में किस किस चीज़ की मंजूरी दी गई है, और इस इजलास के बाद हम आपसे मुकम्मल तफसीलात इस इजलास की शेयर करेंगे। रजिस्ट्रेशन कैसे होती है, राशन कैसे मिलेगा, कैश जो आपको मिलने जा रही है वो उसके आप कैसे मुस्तहिक होंगे और आप कैसे रिसीव कर सकेंगे, ये तमाम तफसीलात इस इजलास के बाद। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की ज़ेर सदारत रमज़ानुल मुबारक की पेशगी तैयारियों से मुतल्लक इजलास। CM राशन कार्ड, नेगबान दस्तरखान, सहूलत बाजार और दीगर इंतजामी अमूर की मंजूरी। रमज़ान नेगबान कार्ड के जरिए कैश के अलावा ज़रूरी अशिया भी खरीदने की सहूलत मुयस्सर। रमज़ान नेगबान कार्ड की एक्टिवेशन के लिए 136 एक्टिवेशन मराकज़ कायम। राशन कार्ड होल्डर्स को भी रमजान में 3,000 माना की बजाय 10,000 रुपये दिए जाएंगे। रमजान निगरान डैशबोर्ड कायम, कार्ड होल्डर्स को कॉल करके काउंटर चेकिंग का निजाम कायम। रमजान निगरान कार्ड के जरिए अदायगी आसान से आसान तर बनाने की हदायत। रमजानुल मुबारक में निर्ख मजीद कम कराने के लिए इक़दामात की हदायत। हर तहसील में रमजान में 8 निगरान दस्तरखान प्रोग्राम मरियम के मेहमान कायम करने की मंजूरी। कोई भी मुस्तहिक खानदान रमजान मुबारक में तनहा महसूस न करे। मरियम नवाज। जैसा कि आपने सुना कि रमजान पैकेज जिन खानदानों के लिए है, वो कौन से खानदान हैं जो इसके अहल हैं, इनकी रजिस्ट्रेशन का तरीकाकार क्या है, ये मैं तफसीलात के साथ आपको समझाने जा रहा हूँ। आपने गौर से सुनना है। हेल्पलाइन नंबर भी आपको दूंगा और वो लिंक भी दे दूंगा, और नीचे डिस्क्रिप्शन में भी ये दोनों चीज़ें मैं मेंशन कर दूंगा ताकि आपके लिए आसानी रहे। निगरान रमज़ान पैकेज 2026 ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन, अहलियत और मुकम्मल तफसीलात आपको देने जा रहा हूँ। इस वीडियो में वो तमाम आपको मालूमात मिलेंगी जिसके लिए आपको रजिस्ट्रेशन करवाने में आसानी होगी और आपको मज़ीद मालूमात जो वो मिलती रहेंगी। वज़ीर पंजाब मरियम नवाज शरीफ की क़यादत में पंजाब हुकूमत ने मुस्तहिक खानदानों के लिए तारीखी निगरान रमज़ान पैकेज 2026 का आगाज़ कर दिया है। इस पैकेज का मकसद माह मुक़द्दस में गरीब और नादार अफराद को घर की दहलीज पर राशन और रिलीफ फराहम करना है। अगर आप इस पैकेज के लिए अहल हैं तो 15 फरवरी 2026 से पहले अपनी रजिस्ट्रेशन यकीनी बनाएं। नीचे रजिस्ट्रेशन का मुकम्मल तरीकाकार और तफसीलात दर्ज हैं। वज़ीर पंजाब का अज़्म है कि मरियम नवाज शरीफ रखे सबका ख्याल। इस विजन के तहत निगरान प्रोग्राम में मंदरज़ैल सहूलियात शामिल हैं। मुफ्त राशन की फराहमी, मुस्तहिक खानदानों को राशन बैग घर की दहलीज पर पहुंचाया जाएगा। ऑनलाइन पोर्टल और दफातर दोनों के जरिए रजिस्ट्रेशन की सहूलत मौजूद है। नादरा और बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के डाटा की मदद से मुस्तहिकीन का इंतखाब किया जाएगा। अब डेडलाइन भी आप जरूर सुनना चाहेंगे कि इसकी आखिरी तारीख क्या है। तो जनाब 15 फरवरी 2026 इसकी आखिरी तारीख है, लेकिन आप आखिरी तारीख का इंतजार न करें, आज ही रजिस्ट्रेशन का अमल मुकम्मल करें ताकि आपकी दरख्वास्त बर वक्त प्रोसेस हो सके। हुकूमत पंजाब ने अवाम की सहूलत के लिए रजिस्ट्रेशन के 2 आसान तरीके मुतारफ करवाए हैं। एक है घर बैठे ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन। ये आपने कैसे करवानी है, जैसा कि मैंने बताया आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने एक लिंक दिया है। आप उस लिंक के ऊपर क्लिक करोगे तो
وہ ویب سائٹ اوپن ہو جائے گی. وہاں پہ جو معلومات وہ مانگے گی آپ نے دے دینی ہے. وہ لنک جو ہے وہ ہے PSER.punjab.gov.pk. یہ ویب سائٹ ہے پنجاب حکومت کی. اس پہ جا کر وہاں پہ ایک فارم کھلے گا جس میں آپ نے شناختی کارڈ کا نمبر آپ نے دینا ہے, اپنا موبائل نمبر وغیرہ جو بھی معلومات وہاں پہ وہ فارم مانگ رہا ہے وہ آپ نے دینی ہے. درخواست جمع کروائیں اور تصدیقی پیغام کا انتظار کریں. آپ کو ایک پیغام فوری طور پر ریسیو ہوگا کہ آپ کی سکسیسفل ہو گئے ہیں, آپ کامیاب ہو گئے ہیں اپنے رجسٹریشن کروانے میں. آپ نے اس کا انتظار ضرور کرنا ہے. دوسرا طریقہ ہے آپ نے قریبی کسی یونین کونسل کے دفتر چلا جانا ہے یا بلدیہ کے دفتر چلا جانا ہے. اگر آپ کو انٹرنیٹ تک رسائی حاصل نہیں ہے تو اپنے قریبی یونین کونسل یا میونسپل کمیٹی یا بلدیہ کے دفتر تشریف لے جائیں. وہاں موجود فوکل پرسن کو اپنا شناختی کارڈ دکھائیں اور رجسٹریشن کا عمل مکمل کروائیں. اس کے علاوہ ایک ہیلپ لائن بھی دی ہے پنجاب گورنمنٹ ہے, وہ ہے 080002345. 080002345 یہ ہیلپ لائن ہے. اس سے آپ معلومات لے سکتے ہیں. یہ بھی میں نیچے ڈسکرپشن میں نمبر دے دوں گا. اگر زبانی میں جلدی بول گیا ہوں آپ نہیں لکھ سکے تو نیچے اب جب جائیں گے ڈسکرپشن میں تو یہ نمبر بھی وہاں پہ میں نے دیا ہوا ہے. اچھا, ایک دو تین سوال ہیں اس حوالے سے جو لوگ اکثر ہم سے پوچھتے ہیں, وہ ان کے سوالوں کے جواب میں ساتھ ہی آپ کو دے دوں تاکہ آپ کو کوئی کسی پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑے. ایک سوال پوچھا جاتا ہے کہ نگہبان رمضان پیکیج 2026 کے لیے اہل کون ہے؟ تو اس کا سیدھا سا جواب ہے وہ تمام غریب اور دیہڑی دار طبقہ جو رجسٹرڈ ہوگا اور PSER سرکار ڈیٹا بیس کی سرکاری جو ڈیٹا بیس ہے جو غربت کی لکیر کے نیچے زندگی گزار رہے ہیں وہ اس پیکیج کے اہل ہوں گے. سیدھا سا جواب اس کا ہے جس کی آمدن 60,000 50,000 روپے سے کم ہے جس خاندان کی, وہ خاندان اس کے لیے مستحق ہوں گے. دوسرا سوال عام طور پر یہ پوچھا جاتا ہے کیا رجسٹریشن کی کوئی فیس ہے؟ تو جناب اس کا جواب ہے بالکل نہیں. نگہبان رمضان پیکیج کی رجسٹریشن کے لیے کوئی فیس نہیں ہے, یہ بالکل فری ہے, مکمل طور پر مفت ہے. اور تیسرا سوال جو پوچھا جاتا ہے وہ ہے ویب سائٹ اگر کام نہ کر رہی ہو تو کیا کریں؟ تو جناب اگر ویب سائٹ کام نہیں کر رہی تو آپ نے ہیلپ لائن پہ 080002345 پہ کال کریں یا اپنے قریبی یونین کونسل آفس چلے جائیں. اپنے پیاروں اور مستحقین تک یہ معلومات ضرور پہنچائیں تاکہ کوئی بھی اس رمضان پیکیج سے محروم نہ رہے. جیسا کہ آپ نے سنا کہ رمضان پیکیج جن خاندانوں کے لیے ہے وہ کون سے خاندان ہیں جو اس کے اہل ہیں, ان کی رجسٹریشن کا طریقہ کار کیا ہے, یہ میں تفصیلات کے ساتھ آپ کو سمجھانے جا رہا ہوں. آپ نے غور سے سننا ہے. ہیلپ لائن نمبر بھی آپ کو دوں گا اور وہ لنک بھی دے دوں گا اور نیچے ڈسکرپشن میں بھی یہ دونوں چیزیں میں مینشن کر دوں گا تاکہ آپ کے لیے آسانی رہے. نگہبان رمضان پیکیج 2026 آن لائن رجسٹریشن, اہلیت اور مکمل تفصیلات آپ کو دینے جا رہا ہوں. اس ویڈیو میں وہ تمام آپ کو معلومات ملیں گی جس کے لیے آپ کو رجسٹریشن کروانے میں آسانی ہوگی اور آپ کو مزید معلومات جو وہ ملتی رہیں گی. وزیر پنجاب مریم نواز شریف کی قیادت میں پنجاب حکومت نے مستحق خاندانوں کے لیے تاریخی نگہبان رمضان پیکیج 2026 کا آغاز کر دیا ہے. اس پیکیج کا مقصد ماہ مقدس میں غریب اور نادار افراد کو گھر کی دہلیز پر راشن اور ریلیف فراہم کرنا ہے. اگر آپ اس پیکیج کے لیے اہل ہیں تو 15 فروری 2026 سے پہلے اپنی رجسٹریشن یقینی بنائیں. نیچے رجسٹریشن کا مکمل طریقہ کار اور تفصیلات درج ہیں. وزیر پنجاب کا عزم ہے کہ مریم نواز شریف رکھے سب کا خیال. اس ویژن کے تحت نگہبان پروگرام میں مندرجہ ذیل سہولیات شامل ہیں. مفت راشن کی فراہمی, مستحق خاندانوں کو راشن بیگ گھر کی دہلیز پر پہنچایا جائے گا. آن لائن پورٹل اور دفاتر دونوں کے ذریعے رجسٹریشن کی سہولت موجود ہے.